बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम दुनिया की मुक़द्दस जगह मक्का मुकरमा में मौजूद हैं। उन गलियों में मौजूद हैं जहां हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक लगे, जहां इंसान आज भी 1400 साल पीछे चला जाता है, जहां आज भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू महसूस होती है। सुभान अल्लाह। इस वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक हज करने और तवाफ़ करने वालों पर कितनी रहमतें नाज़िल होती हैं। जो आदमी मीना में होता है उसके साथ अल्लाह तबारक व तआला क्या करता है, जो अरफा में होता है उसके साथ क्या होता है, जो सर मंडवाता है उसके साथ क्या करता है, और ये भी बताएंगे कि हाजी कितने सौ आदमियों की सिफारिश करेगा। अल्लाह तबारक व तआला अरफा के दिन फरिश्तों को क्या हुक्म देता है। जिस आदमी के पास माल है वो हज ना करे तो उसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला का क्या हुक्म है। वो कौन सा हाजी था जिसके लिए आसमान से खत आन पहुंचा। ये किस कदर प्यारा मंजर है। हर किसी की जुबान से लब्बाइक अल्लाहुम्मा लब्बाइक की सदाएं बुलंद हैं। ऐ अल्लाह मैं हाजिर हूँ, मुझे माफ़ कर दे। मैं सारी ज़िंदगी तेरी नाफरमानियाँ करता रहा, आज तुझसे माफ़ी मांगने के लिए आया हूँ। मुझे गुनाहों से इस तरह पाक कर दे जैसे कोई बच्चा अभी माँ के पेट से पैदा हुआ हो। ऐ रब्बे करीम तेरी शान आला है, तेरी मोहब्बत के क्या कहने। हमें इस बात का यकीन है तू हमें जहन्नम के हवाले नहीं करेगा। तेरी रहमत तेरे गज़ब पर गालिब है। तेरा फरमान है बंदा मेरी तरफ एक कदम चलता है मैं 70 कदम आता हूँ। ज़मीनों आसमान को 7 दिन में बनाने वाले मालिक, पत्थरों के अंदर कीड़ों को रिज़्क देने वाले मालिक, जानवरों के गोबर में दूध बनाने वाले मालिक, ज़मीन के अंदर अनाज उगाने वाले मालिक, ऐ रब्बे करीम वो तू ही है जो हमें जिंदा रखने के लिए पानी देता है। अगर तू ज़मीन को खुश्क कर दे तो हम कहाँ जाएंगे। अगर तू अनाज को बंद कर दे तो हम क्या खाएंगे। अगर तू सारी दुनिया का दूध खत्म कर दे तो हम अपने बच्चों को क्या पिलाएंगे। तूने हमें नापाक कतरे से बनाया जिसको इंसान अपने कपड़ों पर भी नहीं लगने देता। अगर कपड़ों को लग जाए तो नमाज नहीं होती। या अल्लाह जिन जिन लोगों ने इस दुआ को सुना सबको माफ़ फरमा दे, सबकी हाजात को पूरा फरमा। या अल्लाह तमाम मेरे देखने वालों को अगले साल हज पर बुला ले। ऐ रब्बे करीम तेरे आगे कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं। तमाम देखने वाले कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखें। यकीनन अल्लाह तबारक व तआला इस दुआ की बदौलत सबको हज करवाएगा। हम इस वक्त हरम में नमाज पढ़ने के लिए जा रहे हैं। रोड पर बेपनाह रश है। हर किसी की ख्वाहिश होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा वक्त हरम के अंदर गुजारे, तवाफ करे और कुरान मजीद की तिलावत करे। जिन लोगों के पास माल है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो लोग बार बार हज पर जाएं। आपने फिर फरमाया जो बंदा काबा शरीफ का हज करे इस दौरान वो ना ही फाहिश बात करे और ना ही कोई गुनाह का काम करे। वो ऐसे लौटा जाएगा जैसे उसकी माँ ने अभी जना हो। मुस्लिम शरीफ की हदीस है बेशक हज पहले गुनाहों को माफ़ करवा देता है। फिर फरमाया हज की जज़ा सिर्फ और सिर्फ जन्नत है। हजरत अबू मूसा फरमाते हैं हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है हाजी अपने अहले खाना में से 400 अफराद की शफाअत करेगा और हाजी गुनाहों से इस तरह पाक हो जाता है जैसे उसकी माँ ने अभी जना हो। एक दफ़ा दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ किया या अल्लाह जो लोग तेरे घर की ज़ियारत के लिए आते हैं तेरा उनके लिए क्या अजर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया ऐ दाऊद बेशक जो मेरे काबा का हज करें ये मेरे ज़िम्मे है कि मैं उनको दुनिया और आखिरत में माफ़ कर दूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब अरफा का दिन आता है तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों के सामने फ़ख्र से फरमाता है ऐ फरिश्तों मेरे बंदों का हाल तो देखो, कपड़े गर्द आलूद हैं, बिखरे बालों के साथ दूर दूर से आए हैं।
میں تمہیں گواہ بناتا ہوں، بے شک میں نے ان لوگوں کو بخش دیا۔ پھر فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ ان میں گناہ گار بھی ہیں۔ پھر فرمایا بے شک میں نے ان کو بھی بخش دیا۔ ایک دفعہ ایک آدمی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر عرض کرنے لگا، یا رسول اللہ میں بہت کمزور ہوں، میں حج پر نہیں جا سکتا۔ آپ نے فرمایا تم اس جہاد کی جانب جاؤ جس میں کانٹے کا خطرہ نہیں، یعنی حج ادا کیا کرو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا حج مبرور دنیا کی ہر چیز سے بہتر ہے۔ حج مبرور سے مراد وہ حج ہوتا ہے جس میں ہر گناہ سے بچا جائے، یعنی حاجی حج کرنے کے بعد مرتے دم تک گناہوں سے بچے۔ حج برباد کرنے والا کوئی بھی عمل نہ کرے۔ جو آدمی حج کے دوران فوت ہو جائے تو قیامت تک اس کے لیے حج کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی حاجیوں پر روزانہ 120 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ ان میں سے 20 رحمتیں طواف کرنے والوں کے لیے ہوتی ہیں، 40 رحمتیں کعبہ کے قریب نماز پڑھنے والوں کے لیے ہوتی ہیں، اور 20 رحمتیں کعبہ کی زیارت کرنے والوں کے لیے ہوتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جب تم حاجی سے ملو تو اس سے بخشش کی دعا کرواؤ۔ ایک دفعہ ایک صحابی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں سوال پوچھنے کے لیے حاضر ہوئے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہو تو مجھ سے سوال کرو، اور اگر تم چاہو تو میں ہی تمہیں تمہارے سوال بھی بتا دوں اور ان کے جواب بھی دوں گا۔ وہ صحابی عرض کرنے لگا یا رسول اللہ آپ ہی ارشاد فرما دیں میں کیا پوچھنے کے لیے آیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ پوچھنے کے لیے آئے تھے جب حاجی گھر سے نکلتا ہے تو اس کے لیے کیا ثواب ہے، جب وہ میدان عرفات میں جاتا ہے تو اس کے لیے کیا ثواب ہے، جب وہ رمی کرتا ہے تو اس کے لیے کیا ثواب ہے، جب حاجی سر منڈواتا ہے تو اس کے لیے کیا ثواب ہے، جب حاجی آخری طواف کر لیتا ہے تو اس کے لیے کیا ثواب ہے۔ وہ صحابی عرض کرنے لگا اے اللہ کے نبی اس ذات کی قسم جس نے آپ کو سچا نبی بنا کر بھیجا، بے شک آپ نے سارے سوالات درست ارشاد فرما دیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حاجی گھر سے نکلتا ہے تو اس کے ہر قدم کے بدلے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے، جبکہ ایک گناہ معاف کر دیا جاتا ہے۔ جب حاجی عرفات کے میدان میں ٹھہرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اپنی شان کے لائق آسمان پر تجلی فرماتا ہے اور فرشتوں سے کہتا ہے اے فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں نے ان کے تمام گناہ معاف کر دیے، اگرچہ ان کے گناہ بارش کے قطروں اور ریت کے ذروں کے برابر ہی کیوں نہ ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حاجی رمی یعنی شیطان کو کینکریاں مارتا ہے تو اس کے نامہ اعمال میں اس قدر ثواب لکھ دیا جاتا ہے جس کے بارے میں کوئی جان ہی نہیں سکتا۔ جب حاجی اپنا سر منڈواتا ہے تو ہر بال کے بدلے قیامت کے دن نور ہوگا۔ جب حاجی کعبہ شریف کا آخری طواف کرتا ہے تو گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے اس کی ماں نے اسے ابھی جنا ہو۔ سبحان اللہ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس آدمی کے پاس مال بھی ہو اور سواری بھی ہو اس کے باوجود بھی وہ حج نہ کرے تو وہ چاہے یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے۔ ایک آدمی کو اللہ تبارک و تعالی نے 14 سال تک حج کی سعادت فرمائی۔ وہ ہر سال مکہ مکرمہ حاضر ہو کر طواف کرتا، صحیح کرتا، جب تلبیہ کہتا تو غیب سے آواز آتی تیرا لبیک کہنا قبول نہیں۔ مالک بن دینار پاس ہی کھڑے تھے، وہ کہنے لگے کیا تو بہرا ہے تجھے سنائی نہیں دیتا؟ لبیک کی آوازیں آ رہی ہے۔ وہ آدمی کہنے لگا چاہے روزانہ 1000 مرتبہ بھی لبیک کی آوازیں ہی کیوں نہ آئیں، میں اس در کو نہیں چھوڑ کر جاؤں گا، یہی پڑا رہوں گا۔ اسی دوران اس آدمی کی گود میں آسمان سے ایک ٹکڑا گرا جس پر لکھا تھا اے مالک بن دینار تو میرے بندے کو مجھ سے جدا کرتا ہے،
اے مالک بن دینار، تو مجھ سے میرے بندے کو جدا کرتا ہے۔ تو سمجھتا ہے میں نے 14 سال کے حج قبول نہیں کیے؟ تو ایسا نہیں ہے، بلکہ ہر سال اس آدمی کی پکار پر تمام حاجیوں کے حج قبول ہوتے